अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब सैफ और आप तक मेरा सलाम पहुंचे। आज हम बात करेंगे अफ़वाज पाकिस्तान की। तो अफ़वाज पाकिस्तान ने एक और बड़ी जंग की तैयारी शुरू कर दी है और उसके लिए जो नित नए असले हैं और जो अपनी टेक्नोलॉजीज़ हैं उसका जो इस्तेमाल है और ख़ास तौर पर उसकी टेस्टिंग है वो भी शुरू कर दी हैं। और इस दफ़ा आपको बताऊं मैं, जंग मैदान के ऊपर या फ़िज़ाओं के ऊपर नहीं होगी बल्कि जंग पहाड़ में होगी। और वो पहाड़ कौन से होंगे और उसके लिए कौन सा मिसाइल सिस्टम जो है वो एक्टिव कर रहे हैं और उसकी खूबियाँ क्या होंगी, इन तमाम तर चीज़ों के हवाले से हम बात करेंगे। पाकिस्तान ने हाल ही में फतह 4 के नाम से जो नया मिसाइल सिस्टम है वो लॉन्च किया है और ये फतह मिसाइल सिस्टम ही है। फतह 1, फतह 2 और फतह 3 फतह सीरीज़ के जितने भी मिसाइल हैं इन्होंने बड़ी एक ख़ास तौर पे अहमियत हासिल कर ली है, क्योंकि ये एक सुपरसोनिक मिसाइल सिस्टम है जिसको जितने भी एयर डिफेंस सिस्टम लगे होते हैं वो इसको रोक नहीं पाते और बाद में इनके अंदर नई एडवांसमेंट की होती है तो वो एडवांसमेंट इनको नए नेविगेशन सिस्टम के ज़रिए इस्तेमाल करते हुए जो अपना हदफ होता है, जो दुश्मन का जो टारगेट इन्होंने मुकर्रर किया होता है उसको आसानी के साथ तबाह कर सकते हैं। इस हवाले से अगर मैं आपको पाक भारत जंग की एग्जांपल दूं तो जिसमें इंडियन मीडिया और ख़ासतौर इंडियन फ़ौज रो पड़ी थी वो यही मिसाइल सिस्टम था और फतह मिसाइल था, जिसके बारे में उनका कहना था कि पाकिस्तान ने सबसे आखिर में चलाने वाले मिसाइल सबसे पहले चला दिए हैं तो पाकिस्तान का नेक्स्ट मूव जो है वो क्या होगा। तो यही फतह मिसाइल सिस्टम था जिसने इंडिया की चीखें निकलवा दी थी। और अभी उस वक्त हमारे पास 250 किलोमीटर, 500 किलोमीटर और 750 किलोमीटर की रेंज के मिसाइल सिस्टम थे और ये सुपरसोनिक थे, जो कि इंडिया का SU-400 जो कि उन्होंने रशिया से इंतहाई महंगा मिसाइल डिफेंस सिस्टम जो है वो लिया था, वो इसके आगे किसी सूरत जो है वो काम नहीं कर सका था। तो इसने अपनी जो कारकर्दगी है वहाँ पे भरपूर तरीके से दिखाई थी। तो अगर मैं आपको बताऊं कि ये जो हमने नया फतह 4 मिसाइल सिस्टम जो है लॉन्च किया है, इसकी खूबियाँ क्या हैं, तो इसकी सबसे बड़ी बात यह है कि ये पहली बार मंजर-ए-आम पे लाया गया है। ये एक सुपरसोनिक नहीं है, ये सब सोनिक है। आखिर ये सब सोनिक क्यों है, इसके हवाले से मैं आपको बताऊँगा। लेकिन इसकी जो सबसे बड़ी खूबी है, ये हवा से हवा, ज़मीन से हवा, पानी और हर जगह से अपना जो एक हदफ है उसको टारगेट निशाना आसानी से बना सकता है। और इसकी जो रफ्तार है 0.8 से 0.9 माह की रफ्तार जो है इसकी बताई जाती है और ये भी डिटेक्ट होने के काबिल नहीं है। अगर 1 मार्क से ऊपर हो तो फिर तो सिचुएशन ही मुकम्मल बदल जाती है, लेकिन ये भी डिटेक्ट नहीं हो सकती है। डिटेक्ट क्यों नहीं होगी इसके बारे में आपको मैं बताऊंगा। और ख़ास तौर पे जो इसकी बड़ी खूबी है वो यही है कि इंतहाई कम जो इसकी सतह होती है उसके ऊपर रहता है, ज़मीन से चिपक के चलने वाला मिसाइल है। तो एक तरफ हम पहाड़ी जंग कह रहे हैं, एक तरफ हम ज़मीन से चिपकने की बात कर रहे हैं। तो आखिर ये ज़मीन से चिपक के हमला कैसे करेगा और अपना एजेंडा जो है वो कैसे हासिल करेगा, इस हवाले से हम बात करते हैं। अगर हम इसकी स्पेसिफिकेशन जैसा कि मैंने आपको बताया है इसकी अगर बात करते हैं तो बहुत सारे जो माहिरीन हैं वो ये कहते हैं कि आखिर इसकी ज़रूरत ही क्या थी। हमारे पास फतह 1 है, फतह 2 है, फतह 3 है, बाबर है, राद है। बाबर मिसाइल के हवाले से मैं आपको बताऊं कि बाबर मिसाइल हमारा वार हेड लेके जाने वाला मिसाइल सिस्टम है और इसके होते हुए हमें किसी और मिसाइल की ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन इसकी जो रफ्तार है वो थोड़ी सी कम होती है। लेकिन ये वार हेड और मल्टी वार हेड लेके जाने की सलाहियत रखता है और ख़ास तौर पर ये एंटी शिप यानी कि अगर समंदर के अंदर इसको फायर किया जाए तो ये वहाँ पर भी अपना जो हदफ है उसको आसानी से टारगेट बना लेता है। अगर इसको हम किसी जहाज़ को गिराने के लिए इस्तेमाल करें तो ये जहाज़ को गिरा सकता है। अगर कभी किसी मिसाइल की तरफ इसको लॉन्च करें, किसी बैटरी की तरफ इसको लॉन्च करें तो ये अपना हदफ जो है हर सूरत हासिल कर लेता है। ये इस मिसाइल की खूबी है। साथ ही आता है राद मिसाइल सिस्टम। तो राद मिसाइल सिस्टम भी यही खूबियाँ लेके तैयार हुआ है और ख़ास तौर पर इसको आबदोज़ की बर्बादी के लिए और जो विक्रांत जहाज़ है जिसके ऊपर इंडिया को बड़ा घमंड है उसके लिए राद सिस्टम जो है वो तैयार किया गया है। यानी कि उनका 1.5 से 2 बिलियन डॉलर का एक जहाज़ है जिसके ऊपर 12 से 14 उनके अपने जो है जेट तैयारे सवार होते हैं। वो सिर्फ हमारे एक मिसाइल की मार है, उसका नाम है राद। तो जब ये राद भी है, हमारे पास बाबर भी है, फतह की 3 सीरीज़ हैं हमारे पास, तो आखिर ऐसी क्या वजह है कि हमने फतह 4 जो है वो लॉन्च कर दिया है और उसकी रफ्तार भी कम है। तो अगर हम इसकी खूबियों को देखें तो सबसे बड़ी बात है कि खूबियाँ इसकी सबसे बड़ी कम रफ्तार, इसकी खामी नहीं आती बल्कि एक सोची समझी प्लानिंग आती है। कि सोची समझी प्लानिंग क्या है कि इसको हमने पहाड़ के लिए डिज़ाइन किया है और पहाड़ में आपको पता है कि ऊंचा भी है, नीचा भी है, घाटी भी है, दर्रा भी है, तमाम तर चीज़ें हैं। तो उसमें रफ्तार को मेंटेन रखना और चीज़ों को
بہتر طریقے سے نیویگیٹ کرتے ہوئے اپنے ہدف تک پہنچنا ایک بڑا چیلنج ہوتا ہے۔ تو اس کے اندر یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ شامل کی گئی ہیں۔ جو سب سے بڑی چیز اس کے اندر شامل کی گئی ہے، اس کے اندر اس کا بلٹ ان نیویگیشن سسٹم ہے۔ بلٹ ان نیویگیشن سسٹم کیا ہوتا ہے کہ سمپل اگر آپ نے ایک میزائل کو ایک ٹارگٹ دے دیا ہے کہ آپ نے اس ٹارگٹ تک جانا ہے اور اس درمیان راستے میں کسی بھی قسم کی رکاوٹ آ جاتی ہے، کوئی اور میزائل سسٹم آ جاتا ہے، پہاڑ آ جاتا ہے، کوئی کھائی آ جاتی ہے، تو یہ اپنے آپ کو ٹریک نہیں کرے گا، بلکہ اپنی سمت جو ہے یہ بدل لے گا اور اپنا نیا راستہ جو ہے خود متعین کرے گا، اور اس خود راستہ متعین کرتے ہوئے اپنی سیٹلائٹ سے یہ کمیونیکیٹ کرے گا اور اپنے سسٹم کے سے آسانی کے ساتھ ملے گا اور جا کے دشمن کا جو ٹارگٹ اس کو دیا گیا ہے اس کے اوپر حملہ آور ہو جائے گا۔ اور یہ چھپ کے حملہ کرنے میں ایسی مہارت رکھتا ہے کہ ہمارا کوئی اور میزائل سسٹم اس کی اس مہارت کا کے قریب بھی نہیں پھٹک سکتا۔ تو یہ اس کی سب سے بڑی خوبی ہے۔ اور جبکہ دوسری جو اس کی خوبی ہے کہ لیٹس سپوز اگر یہ کسی میزائل سسٹم کے پاس پہنچ گیا ہے یا کسی ایئر ڈیفنس سسٹم کے پاس پہنچ گیا اور وہاں سے وہ لوگ ایکٹیو ہونے والے ہیں، انہوں نے ڈیٹیکٹ کر لیا ہے اس کو، تو اس کی جو سب سے بڑی خوبی ہے وہ یہی آ جائے گی کہ یہ اگلے کے کمیونیکیشن سسٹم کو جیم کر دیتا ہے۔ یعنی جو خوبی ہمارے JF-17 تھنڈر کے اندر ہے، جس نے ابھی نندن کے طیارے کو جیم کیا تھا اور F-16 نے اس کو ہٹ کیا تھا، تو یہی خوبی جو ہے اس کے اندر بھی دی گئی ہے کہ اگلے کے کمیونیکیشن سسٹم کو جیم کر دے گا، اگلا فائر ہی نہیں کر سکے گا اور اس دوران اس کو مہلت مل جائے گی اور اگلے کے اوپر دشمن کے اوپر یہ جھپٹ پڑے گا اور اس کو آنن فارن جو ہے تباہ کر دے گا۔ تو اس کی اگر ہم تیسری خوبی کی بات کرتے ہیں تو اس کی جو تیسری خوبی یہی ہے کہ اس کو صرف اور صرف فوجی تنصیبات کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ جو فوجی مراکز ہوں گے جتنے بھی جموں و کشمیر کے اندر یا لائن آف کنٹرول کے اوپر شمالی وزیرستان کے اندر جتنے بھی فوجی یا دہشت گردوں کے مراکز ہوں گے، ان کو خصوصی طور پہ تباہ کرنے کے لیے اس کو استعمال کیا جائے گا۔ یہ ریڈار سسٹم کو تباہ کرنے میں اپنا کوئی ثانی نہیں رکھتا۔ مواصلاتی مراکز یعنی ٹی وی کے، ریڈیو کے، FM کے جتنے بھی مراکز ہوں گے ان کو تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اسلحہ ڈپو آپ نے دیکھا ہوگا کہ منگروٹھا کے اوپر ہم نے اسلحہ ڈپو جو ہے اس کو تباہ کیا تھا، وہ اسی میزائل سسٹم تباہ کیا تھا۔ اس دوبارہ پھر اس کے اندر یہ خوبی شامل کی گئی ہے کہ اپنی تمام جو ٹارگٹ ہے اس کو فکس کر سکتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو میزائل بیٹریز ہیں یعنی جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے یا میزائل لانچر سسٹم ہے، وہ دو حصوں پہ مشتمل ہوتا ہے۔ ایک طرف میزائل ہوتے ہیں اور ایک طرف ان کا جو لانچر ہے وہ ہوتا ہے، تو اس کو بیٹریز بولا جاتا ہے۔ تو ان بیٹریز کو تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے کہ اگر بیٹریز تباہ ہو جائیں گی تو جو میزائل ہے وہ لانچ نہیں ہو سکے گا اور اپنے ہدف تک نہیں جا سکے گا۔ یہ ان بیٹریز کو تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اور خاص طور پہ جو اس کا ایریا ہے، جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ شمالی وزیرستان، بلوچستان اور کشمیر کے پہاڑی علاقے ہیں، یہ وہاں پر استعمال کیا جائے گا اور یہ دروں سے، قدرتی آبی گزرگاہوں سے، پہاڑ کی اونچائیوں اور گہرائیوں سے ہوتا ہوا آسانی کے ساتھ اپنے ٹارگٹ تک پہنچتا ہے، جس سے اندازہ ہوتا ہے ہمیں اس میزائل سسٹم کی لانچنگ کے بعد کہ پاکستان نے اپنا جو ہدف ہے وہ چینج کر لیا ہے۔ اب ہم جوان تو ہم بھیجیں گے ہی بھیجیں گے، ہم شہادت کی موت سے نہیں ڈرتے بلکہ خواہش کرتے ہیں، لیکن جہاں پر صرف ٹیکنالوجی کے ساتھ ہمارا کام چلتا ہوا ہم وہ استعمال کریں گے اور اپنے میزائل سسٹم کو ایکٹیو کریں گے۔ اور یہ میزائل سسٹم جو ہے اب شمالی وزیرستان کے دور دراز کے علاقے، سنگلاخ پہاڑ، بلوچستان کے ہوں یا کہیں کے بھی ہوں، وہاں پر پہنچے گا، بھارت کی اینٹ سے اینٹ پہ جائے گا، دہشت گردوں کی کمر توڑ کے رکھ دے گا، اور BLA جیسے، مجید بریگیڈ جیسے جتنے بھی ادارے سامنے آ جائیں، جتنی بھی دہشت گرد تنظیمیں آ جائیں، ان تمام کو یہ ختم کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اور پاکستان آنے والے دنوں میں فتح 4 کو بڑی ہی پیمانے پہ استعمال کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، اور اس وقت فتح 4 کی جو پروڈکشن ہے بڑے پیمانے پر جاری ہے۔ دشمن اب اپنی خیر منائے کیونکہ ہم نے اپنی تمام تر تیاری مکمل کر لی ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اگر آپ کو یہ ولاگ کیسا لگا ہے اس حوالے سے ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔